बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम। ईरान और अमेरिका की जंग के अंदर मशरक़ वुस्ता में एक नई चिंगारी जो है वो भड़क उठी है और अमेरिका और इसके अलावा अमेरिका के इत्तेहादियों समेत इजराइल की जो ख्वाहिश थी कि किसी तरीके से खलीजी ममालिक को भी इस जंग के अंदर शामिल किया जाए। बहरहाल इस हवाले से रिपोर्ट भी मंजर आम पर आई कि मुत्तहिदा अरब अमारात जो है वो जी जंग के अंदर कूद रहा है, लेकिन आज ईरान के अंदर एक ऐसा इंसिडेंट हुआ है जिसने कई सवालात खड़े कर दिए हैं, क्योंकि इस डेवलपमेंट के बाद अब ये जंग जो है वो एक नया रुख जो है वो इख्तियार करती हुई नजर आ रही है। इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट है जो इस वीडियो में आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। बहरहाल चैनल को रिपोर्ट किया जा रहा है तो आपसे दरख्वास्त के एक की बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें। वीडियो को आपसे दरख्वास्त है कि एंड तक लाजमी देखिएगा और साथ साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं। नाज़रीन कराम, आपको इल्म है कि ईरान और अमेरिका की जंग जो है ये अब एक मंथ से ज़ायद दिन जो है वो हो चुकी हैं, लेकिन अभी भी ये जंग रुकती हुई नज़र नहीं आ रही, क्योंकि आज जो खबरें मशरक़ वुस्ता से सामने आई वो पहले से भी तबाहकुन थी। लेकिन इस सूरत हाल के अंदर जी एक और बड़ी अहम खबर यह है कि आज एक बार फिर से ईरान की जानब से अपनी नए हमलों की जो लहर है इसका आगाज़ किया गया है। सबसे पहले आपको ये वीडियो जो नज़र आ रही है ये इस वक्त ईरान की जानब से अपने नए जो हमलों की लहर है इसका आगाज़ किया गया है, जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल का इस्तेमाल करते हुए सेंट्रल इसराइल में अपने अहदाफ को निशाना बनाया गया है। तो हम अभी इस हवाले से ये तो तफसीलात मंजर आम पर नहीं आई कि वहाँ पर बैलिस्टिक मिसाइल जो लगे हैं इसमें आया वहाँ पर कोई कैजुअल्टीज़ भी हुई हैं या कितना नुकसान हुआ है, लेकिन ये इस वक्त तफसीलात मौसूल हो चुकी हैं और बाकायदा तौर पर कई सोर्सेज जो हैं वो इस हवाले से मालूमात जो है वो फराम भी कर रहे हैं कि ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल ने एक मरतबा फिर जाकर सेंट्रल इसराइल के अंदर अपने अहदाफ को निशाना बनाया है। बात जो है वो यहाँ पर ख़त्म नहीं होती, बल्कि बगदाद से भी इसी तरह की खबरें जो है वो मौसूल हो रही हैं। अब बगदाद के हवाले से आपको बताऊं तो इराकी सिक्योरिटी ज़राए जो हैं वो इस हवाले से ये बता रहे हैं कि इराक के जो दारुल हुकूमत है बगदाद, इसमें जी 2 ड्रोन हमलों में बगदाद एयरपोर्ट के नज़दीक लॉजिस्टिक सेंटर को निशाना बनाया गया है। यानी ईरान की जानब से अपनी जो नई हमलों की लहर आगाज़ जो है वो इसका किया गया है और इस हवाले से अभी तक 2 जो मकामात थे इनके हवाले से खबर सामने आ चुकी है। अब दूसरी तरफ जी सऊदी जो वज़ीर ख़ारजा हैं फैसल बिन फरहान, वो इस सूरत हाल के अंदर इंतहाई मुतहरक हो चुके हैं और इंतहाई आम इस वक्त कुछ जो कॉल्स हैं इसके अलावा बैकडोर राब्ते जो हैं वो भी किए गए हैं। सबसे पहले इसके हवाले से मैं आपको बताऊं तो सऊदी जो फॉरेन मिनिस्टर हैं फैसल बिन फरहान, उनके हवाले से इस वक्त ये खबर मसूल हो रही है कि उनकी जानब से एक तो हंगामी तौर पर अपने काउंटर पार्ट जो चाइनीज़ वांग जी हैं उनके साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू की गई है, जिसमें इस खिते के अंदर जो कशीदगी है इन तमाम अमूर को ज़ेर बहस लाया गया और साथ ही साथ इस सूरत हाल के अंदर जैपनीज़ जो काउंटर पार्ट है उनसे भी इनकी हंगामी टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। और दूसरी तरफ जो रशियन फॉरेन मिनिस्टर हैं सरगई लारोफ, उनके साथ भी सऊदी फॉरेन मिनिस्टर की हंगामी जो टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। और इसके अंदर देखें तो इस वक्त बैकडोर जो पसे पर्दा ऐसी हंगामी जो इस वक्त चीज़ें हैं वो सऊदी अरेबिया की जानब से सामने आ रही हैं। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर जहाँ ऑलरेडी अमरीका या अमरीका के ये जो इत्तेहादी थे वो इस हवाले से बारहा ये चाहते भी थे कि कोई ना कोई एक ऐसा इंसिडेंट बने या कोई एक ऐसा मौका मिले कि तमाम खलीजी ममालिक जो हैं वो भी इस जंग के अंदर अमेरिका के साथ शामिल हों। इसमें ऑलरेडी खलीजी ममालिक जो थे इनके ऊपर ईरान की जानब से जो हमले भी किए गए, तो तब भी अमेरिका की ये एक्सपेक्टेशन थी कि अब खलीजी ममालिक जंग में आए कि अब आए। लेकिन इसमें खलीजी ममालिक ने बड़ी अक्लमंदी और इसमें समझदारी से काम लिया कि वो इस जंग में शामिल नहीं हुए। लेकिन आज जी ईरान का जो शहर है शहराज, वहाँ पर यह खबर सामने आई है कि चाइना का एक बेसिकली ड्रोन बताया जा रहा है जिसको ईरान ने मार गिराया और ये अब तक की एक बड़ी डेवलपमेंट है। डेवलपमेंट क्यों है वो इस बात को भी आप जरा समझिए। अब सबसे पहले इस हवाले से खबर नाज़रीन किराम ये आ रही है कि ईरान है शट डाउन अ चाइनीज विंग लोंग टू ड्रोन नियर द शराज सिटी, यानी कि ईरान का जो शहर शराज है वहां पर चीनी साख्ता एक लोंग टू जो ड्रोन है वो ईरान की जानब से मार गिराया गया है। अब बात जहां से ही शुरू होती है, असल मुद्दा जो है वो यहीं से शुरू होता है, क्योंकि बरहा अमेरिका जो था ज़ाहिर बात है इनके पास तो चाइनीज ड्रोन नहीं होंगे, तो अब
یہ خدشات پائے جا رہے ہیں کہ کیا آیا یہ جو ڈرون گرایا گیا ہے، اب اس میں دو پاسبلٹی جو ہے وہ بیسیکلی ہو سکتی ہیں۔ ایک تو متحدہ عرب امارات کے پاس بھی چائنیز ٹیکنالوجی والے یا چینی ڈرون موجود ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ سعودی عربیہ کے پاس بھی چینی یہ ٹیکنالوجی والے یا چینی ساختہ یہ ڈرون جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اب اس میں یہ خدشات یہ پائے جا رہے ہیں کہ کیا آیا کسی خلیجی ممالک کی جانب سے ایران کے اوپر یہ حملے کیے گئے یا یہ تمام کوششیں کی گئی ہیں۔ لیکن اس کے حوالے سے آپ اس چیز کو سمجھیے کہ اگر یہ بات جو سچ ہے کہ کیا آیا یہ ڈرون جو ایران کے اندر جو شراز سیر تھا وہاں پر چینی جو ڈرون گرائے گئے ہیں، تو اس میں ڈیفینیٹلی آپ سمجھیں کہ امریکہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہو چکا ہے۔ اب اس میں یہ خدشات جو پائے جا رہے ہیں کہ کیا آیا یہ ڈرون جو تھے وہ متحدہ عرب امارات کے پاس تھے یا سعودی عربیہ کے پاس تھے۔ یہ ڈرون جو اس وقت رپورٹ ہو رہا ہے کہ ایران کے شہر شیراز کے اندر گرایا گیا ہے، یقینی طور پر یہ انتہائی ایک اہم اور ایک ان یوزول ڈیولپمنٹ ہے جو اس وقت مشرق وسطیٰ سے رپورٹ ہو رہی ہے۔ اب ساتھ ساتھ اسٹریٹ آف ہرمز کے حوالے سے بھی ایک بڑی اہم خبر یہ سامنے آئی ہے، جہاں آلریڈی ایران کی جانب سے ابنائے ہرمز کو مکمل طور پر بند بھی کیا گیا ہے۔ لیکن ناظرین کرام، اب اس حوالے سے خبر یہ سامنے آئی ہے کہ ایران جو ہے اس کی جانب سے عمان کے ساتھ ابنائے ہرمز میں بحری جو ٹریفک ہے اس کی نگرانی کا پروٹوکول ایک بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب اس کے حوالے سے جو خبر سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایران نے جی عمان کے ساتھ ابنائے ہرمز میں بحری ٹریفک کی نگرانی کا پروٹوکول بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایرانی خبرساں ادارے کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ ارنا نے نائب ایرانی وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی کے حوالے سے یہ بتایا کہ یہ پروٹوکول ابنائے ہرمز کے اندر جہازوں کی آمد و رفت کی نگرانی کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ یقینی طور پر ناظرین کرام، یہ ایران سے جو اس وقت چینی ڈرون کے حوالے سے خبر سامنے آ رہی ہے، یہ اب تک کی انتہائی ان یوزول اور ایک انتہائی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو علم ہے کہ آج امریکہ کی جانب سے فردر بھی ایران کے اوپر حملے جو تھے وہ کیے گئے، اور اس حوالے سے جو کرج کے اندر ایک بیسیکلی ان کا ایک پل تھا جس کو امریکہ کی جانب سے حملہ کرتے ہوئے نشانہ بنایا گیا۔ بیسیکلی جو تہران ہے اس کو کرج سے ملانے والا ایک پل تھا جس کے اوپر آج یہ خبریں سامنے آئی تھیں کہ امریکہ کی جانب سے حملہ کرتے ہوئے اس پل کو بھی تباہ کر دیا گیا ہے۔ یقینی طور پر اس وقت مشرق وسطیٰ میں یہ جو صورتحال ہے، اگر یہ چیزیں اسی طرح سے لانگ ٹرم چلتی ہیں تو یہ تمام اس وقت جو پوری دنیا ہے اس کو اپنی لپیٹ میں لے گی، چاہے آپ اکانومی کے لحاظ سے دیکھ لیں یا پھر آئل یا گیس کی جو پرائسز ہیں اس لحاظ سے دیکھیں، کیونکہ اب تک یہ جنگ جو ہے وہ ایک منتھ سے اوپر دن اس کو ہو چکی ہیں، لیکن ابھی تک بھی چیزیں جو ہیں وہ تھمتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ بہرحال امریکہ کی جانب سے جو مذاکرات کی باتیں ہیں وہ بھی سامنے آتی ہیں، لیکن چند ہی لمحوں کے بعد جب ایران کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم امریکہ کے ساتھ کسی قسم کے مذاکرات نہیں کریں گے، تو فوری طور پر امریکہ کی جانب سے شدید جو بمباری ہے یا ایران کی جانب سے جو ریٹیلیشن کا سلسلہ ہے وہ فردر تیز ہوتا ہوا دن بدن نظر آ رہا ہے۔ لیٹس سی کہ اب چیزیں جو ہے وہ کس طرح جاتی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کریں، ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔